अस्थमा का मरीज़ होता है या ये जो अस्थमा की बीमारी होती है उसको कोई ऐप समझा जाता है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ये एक लाइलाज बीमारी है, हालांकि ऐसा नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान में कितने लोगों को अस्थमा की बीमारी डस्ट वाले एरिया में आ जाता है तो उसका अस्थमा का अटैक हो जाता है, जिसको हम एक्सासर्बेशंस कहते हैं। तो उसमें फिर पेशेंट ये होता है कि उसको बर वक्त इलाज उसकी लाजमी हो जाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद इखलाक, चेस्ट कंसल्टेंट। आज वर्ल्ड अस्थमा डे है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने फिर मुझे एक बार मौका दिया कि मैं अपने इलाके के लोगों के साथ एक हम कलाम हो सकूँ। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आपका सवाल है कि अस्थमा का डे, वर्ल्ड अस्थमा डे क्या है, तो दुनिया में जिस तरह के बहुत सारे दिन मनाए जाते हैं, कोई मदर डे होता है, कोई फादर डे होता है, कोई स्प्रिंग डे के मौके पर मनाए जाते हैं। इस तरह एक अवेयरनेस सेशन होता है वर्ल्ड अस्थमा डे, जो कि हर साल इसी महीने 5 तारीख को मनाया जाता है। इसका एक मकसद होता है, वो मकसद इसका यही है कि एक आगाही प्रोवाइड करना उन मरीज़ों के लिए। हमारे माशरे में ये होता है कि जिसको किसी अस्थमा का मरीज़ होता है या ये जो अस्थमा की बीमारी होती है उसको कोई ऐप समझा जाता है, उसकी हौसला शिकनी करने के लिए। और जो अस्थमा बीमारी है उसके ख़िलाफ़ या उसके एक एहतजाज के तौर पे, एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के तौर पे, एक सेलिब्रेशन के तौर पे एक डे मनाया जाता है जिसको हम अस्थमा डे कहते हैं। ठीक हो गया। तो उसके अवेयरनेस के लिए आप ये सब कुछ करते हैं, उसमें आप किस किस चीज़ को कवर करते हैं? जी, इसमें हम कुछ चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि हम हर मरीज़ को, क्योंकि अस्थमा ये है कि असल में अस्थमा होता क्या है, ये भी एक सवाल है, बहुत से लोगों के ज़हन में होता है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ये एक लाइलाज बीमारी है, हालांकि ऐसा नहीं है। अस्थमा सांस की एक बीमारी है जो कि कंटिन्यूसली और इसको कंट्रोल किया जा सकता है। बाज़ वक़्त कुछ ऐसे बीमारियां होती हैं जिसमें फेफड़े का सुकड़पन आ जाता है, जिसको इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ कहते हैं, फाइब्रोसिस होता है, या ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज़ होता है जिसमें निमोकोकल डिजीज़, इस तरह की डिजीज़ होती है, वो रिवर्सिबल नहीं होती, उनको मुश्किल होता है। अस्थमा एक ऐसी सांस की बीमारी है जो कि वक्त के साथ उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं और उसमें बेहतरी लाई जा सकती है। गिलगित बल्तिस्तान में कितने लोगों को अस्थमा की बीमारी आपके उसमें? गिलगित बल्तिस्तान में देखिए, कुछ चीज़ों की वजह से अस्थमा बहुत ज़्यादा है। एक हमारे पास एक फ़िगर नहीं है, एक फ़िगर नहीं होने की मेन वजह यही है कि हमारे पास डायग्नोसिस नहीं होते हैं पेशेंट्स। कुछ लोग उसको आर समझ के बाज़ार तक नहीं आते हैं, हॉस्पिटल तक नहीं आते। कुछ लोग जो इन्हेलर इस्तेमाल कर लेते हैं उसको यूज़ करने नहीं देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में अगर हम अस्थमा को डिवाइड कर लें तो अकॉर्डिंग टू एज फैक्टर्स हम उसको डिवाइड कर सकते हैं। छोटे बच्चों में जो अस्थमा हो तो गट रिलेटेड अस्थमा होता है। उसमें ये होता है कि एक सिंपल सी मिसाल ये है कि एक छोटा बच्चा है जो कि खेलते हुए खांसी करता है, या कि खेलता है उसके बाद उसको फ़ौरन सांस चढ़ जाता है, उल्टियाँ कर जाता है, तो वो छोटे बच्चों का अस्थमा हो जाता है, जो कि गट रिलेटेड अस्थमा हो जाता है। एक उसमें फीमेल्स में आजकल ये होता है कि स्ट्रेस रिलेटेड अस्थमा है, जो परेशान होती हैं तो एकदम सांस फूलना शुरू होना, ये एक अलग अस्थमा की टाइप होती है। एक पोलन ग्रेन्स रिलेटेड होती है, जैसे कि डस्ट हो गई, एलर्जी रिलेटेड अस्थमा एक चीज़ अलग हो जाती है। गिलगित बल्तिस्तान में जो टाइप ऑफ अस्थमा वो ज़्यादा है, वो अस्थमा और COPD ओवरलैप, वो चीज़ें जो हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान में जो यंग एज में और ओल्ड एज में जो कि मोस्टली जो अस्थमा गिलगित बल्तिस्तान में जो रिकॉर्ड हुई है मेरे पास आज तक, वो जो COPD अस्थमा ओवरलैप, ये वाले पेशेंट्स हमारे पास ज़्यादा रिकॉर्ड हो गए हैं आज तक। अच्छा, तो आजकल जो ये डस्ट है, हर तरफ हमें डस्ट नज़र आ रहा है रोड पे चलते हुए या मोहल्लों के अंदर, तो इससे कोई अस्थमा के मरीज़ों को तकलीफ़ होने या नए लोगों को इस तरह का कोई ख़तरा होने का? जी बिल्कुल, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, अस्थमा के कुछ दर्जे होते हैं, जैसे कि एक माइल्ड होता है, एक मॉडरेट, एक सीवियर हो गया, एक नियर फेटल अस्थमा हो जाता है। हर किसी की अपनी वो डिफिनीशंस और अपनी कंडीशंस है। जैसे कि एक बंदा है जिसको महीने के एक बार सांस का मसला पड़ जाता है, किसी को हफ्ते के अंदर 2 बार, 1 बार हो गया, किसी को हर रोज़ाना की बुनियाद पे होता है, एक किसी को 24 घंटे रहता है जिसको लाइफ थ्रेटनिंग अस्थमा या नियर फेटल अस्थमा, इस तरह की कुछ चीज़ें हो जाती हैं। जैसे आपने कहा कि रोड
روڈ کی کنڈیشنز کی اگر آپ نے بات کی، ڈسٹ کی کنڈیشنز کی آپ کی بات کی، تو اس میں ایک وہ پیشنٹ ہے جیسے کہ اگر وہ ایسی جگہ سے آیا ہے جہاں پہ اس کو سال میں ایک دفعہ ہوتا تھا یا جو ہفتے میں ایک دفعہ ہوتا تھا، لیکن وہ جب جو ہی اپنی وہ جگہ چینج کر کے ڈسٹ والے ایریا میں آ جاتا ہے تو اس کا استھما کا اٹیک ہو جاتا ہے، جس کو ہم ایکساسربیشنز کہتے ہیں. تو اس میں پھر پیشنٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کو بروقت علاج اس کی لازمی ہو جاتی ہیں. جو پریویس وہ پیشنٹ تھا جس کو کنٹرول استھما تھا. استھما میں دو چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے کنٹرول استھما، ایک ہوتا ہے ان کنٹرول استھما. کنٹرول استھما یہ ہے ایک بندے کو پتہ ہے مجھے ہر شام کو یا مجھے اس چیز سے کھانے سے ہو، جیسے کسی کو ڈسپلن کھانے سے ہو گیا، کسی کو ڈرائی فروٹ کھانے سے ہو گیا، کسی کو کوئی سالن پکاتے ہو گیا، تو وہ چیز سے اجتناب تو کرتا ہے، لیکن اس کے مائنڈ میں یہ چیز نہیں تھا کہ جیسے یہاں پہ کوئی روڈ کی کھدائی چل رہی ہے، کہیں پہ تارکول کا کام ہو رہا ہے، تو وہ چیز کے لیے سے پریپیئر نہیں ہوتا ہے. جو ہی اس چیز میں آتا ہے تو وہ اس کا ایک ٹریگرنگ فیکٹر کہلاتا ہے، جس کی وجہ سے استھما اس کی جو ہوتی ہے ایکساجریٹ ہو جاتی ہے. اچھا، تو اس صورت میں اس کو کیا احتیاط، ماسک لگانا چاہیے یا کیا؟ ہاں بالکل، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں سب سے پہلی چیز یہی ہے کہ ہم عموماً کہتے ہیں کہ کوئی بھی دوائی سے بہتر تدابیر ہم اس کی طرف جاتے ہیں نا، علاج سے بہتر جو ہے آپ احتیاطی تدابیر کریں. اس میں یہ ماسک ہو گیا، جو کہ ایک ماسک ہو گئی، جس کی وجہ سے پیشنٹ کو ایٹ لیسٹ یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ چیزیں جو کہ اس کے پھیپھڑے کو متاثر کر لیتی ہیں، وہ ڈسٹ، وہ الرجنٹس اس کے پھیپھڑے تک نہیں پہنچ پاتی، تو اس کی وجہ سے وہ کنٹرول میں رہ سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب، آخر میں آپ کوئی میسیج دینا چاہیں ہمارے سننے والوں کو؟ جی، میں اپنے علاقے کے لوگوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے جو چاہنے والوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں آپ کے توسل سے. وہ یہی ہے کہ کسی بھی بیماری کو آپ جو ہے ایک عذاب نہ سمجھیں. کچھ لوگ اس کو استھما کو ایک عذاب سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ ایسا نہیں ہے. جس پیشنٹ کے اوپر استھما ہوتا ہے اس پہ پتہ چل جاتا ہے اس کے اوپر کیا بیت رہی ہے، اس پہ کیا گزر رہی ہے. حالانکہ یہ قابل علاج ایک بیماری ہے جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہو جاتی ہے. بس میرا سے ایک سمپل پیغام یہی ہے کہ ہر وہ مریض جس کو استھما ہو وہ اپنے ڈاکٹر سے اس کا فالو اپ لیتا رہیں. اس میں کچھ چیزیں ہم دیکھتے ہیں، جیسے میرے ہاتھ میں ایک چیز ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پیک فلو میٹر، جس میں ہمیں ویریشنز کا پتہ چل جاتا ہے. ایک مریض جو کہ آج آیا، اس کے سانس اتنی پھول رہی تھی، اس کو پرفارم ہی نہیں کر پا رہا، اس کو ہم میڈیسن دے کے دیکھتے ہیں، ہفتے کے بعد ہم بلاتے ہیں، کچھ دن کے بعد بلاتے ہیں، تو اس کا پھیپھڑے کی ورکنگ کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے. تو جس سے ہمیں پروگریس کا بھی پتہ چل جاتا ہے، ساری چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے. آپ کے تھرو بس میں ایک یہی میسیج سب کو سپریٹ کرنا چاہوں گا وارڈ استھما ڈے کی مناسبت سے کہ جتنی جلدی ہو سکے اس کا آپ علاج کروا لیں استھما کا، تو یہ بروقت تشخیصی، بروقت آپ کو علاج کی سہولت اس سے میسر ہو جائے گی. شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ.